नो डाउट हर ज़ोडिक साइन के लिए ब्लेसिंग्स लेके आएगा, क्योंकि 12 के 12 ज़ोडिक साइंस है और 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में मरकरी उनके जिस भी घर का लॉर्ड प्लैनेट होगा, उनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त, दौलत, शोहरत, पैसा, इनाम, मोहब्बत, सफ़र, रूहानी कुशादगी, कारोबार, मुलाज़मत, बीमारियों का दूर होना, कुछ ना कुछ खुशबख्ती उनको लाज़मी आएगी। और स्पेशली तौर के ऊपर क्योंकि शर्फ़ अतारत का टाइम है, और अतारत जो है आजकल वैसे भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्लैनेट बन चुका है। जब से एआई टेक्नोलॉजी एंटर हुई है, जब से आपके हर चीज़ डिवाइस, गैजेट्स, मोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया के ज़ेरे नज़र आया है, तो हर चीज़ जो कि आप तक पहुंच रही है, आप किसी को भेज रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, और जो भी आपके रसल के मवादात हैं, यानी कि जो आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, कम्युनिकेशन का जितना आपका मटेरियल है और कम्युनिकेशन जितनी आप तक आ रही है, हर चीज़ मरकरी के अंडर है। अब मरकरी चूंकि रूल कर रहा है, और मरकरी जो है वो अपने एग्जॉल्टेड हाउस में आ रहा है, और मरकरी के शर्फी दर्जात भी आ जाएंगे 23 सितंबर को। तो इस एतबार से ये जब तक का टेन्योर रहेगा, ये निस्बतन बहुत सारे ज़ोडिक साइंस को ब्लेसिंग लेके आएगा। इस टाइम में ऐसे तमाम तर वो लोग जो कि मार्केटिंग करते हैं, सेल्समैनशिप करते हैं, और जो मेडिकल रैप का काम करते हैं, जो कि किसी भी तौर के ऊपर कोई ऐसा बिज़नेस कर रहे हैं जो कि आईटी से है, फ्रीलांसिंग से है, मीडिया से है, चाहे वो मीडिया आपका प्रिंट हो, चाहे आपका इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे वो सोशल प्लेटफॉर्म हो, हर चीज़ जो कि आप कम्युनिकेट कर रहे हैं मरकरी के अंडर है, और वो चीज़ बहुत ज़्यादा बूस्ट करना शुरू करेगी, बहुत ज़्यादा हाईलाइट होना शुरू होगी, बहुत ज़्यादा फ़वाइद और बेनिफिट्स की तरफ जाना शुरू होगी। अब इसमें सबसे पहला जो ज़ोडिक साइन जिसको फ़वाइद और ब्लेसिंग्स मिलनी है, वो ज़ोडिक साइन है टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस के लिए मरकरी जो है वो इटसेल्फ दो बहुत इंपॉर्टेंट घरों का हाकिम प्लानट है, एक उनके पैसे का, और सेकेंडली तौर के ऊपर वो रूल करता है इनकी मोहब्बत को, इनकी औलाद को। और ये इस चीज़ की इंडिकेशन है कि टॉरस वालों के अफराद की ज़िंदगी में पैसे वाइज हर तरह के मसाइल जो है वो इनकी ज़िंदगी में हल होने की तरफ आएंगे, क्योंकि जुपिटर ऑलरेडी इनके जायचे में यहाँ पे फाइनेंस के हाउस में मौजूद है, और इस एतबार से फाइनेंशली तौर के ऊपर बेनिफिट्स इनको यकीनी तौर के ऊपर मिलना शुरू होंगे, चाहे ये किसी भी लेवल के ऊपर जो भी काम कर रहे हों, चाहे ये जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, कोई छोटा काम कर रहे हैं या बड़ा काम कर रहे हैं, जिस भी लेवल पे होंगे, आप जितना रोज़ कमा रहे हैं, जितना महीने में कमा रहे हैं, उसके मुकाबले में आपकी इनकम जो है वो बढ़ना शुरू होगी, अगर आपका ज़ोडिक साइन टॉरस है। सेकंड चीज़ जो टॉरस वालों के लिए सबसे ज़्यादा ब्लेसफुल होगी, कि इनकी ज़िंदगी में अगर ये लोग परेशान हैं अपनी औलाद को लेके, औलाद की तरफ से फर्मा बरदारी देखने को मिलेगी। अगर ये लोग अपनी औलाद की ख्वाहिश को लेके फ़िक्रमंद हैं कि औलाद की नेमत मिल नहीं रही, तो इस टाइम में कोशिश करने से अल्लाह ताला औलाद की नेमत जो है वो भी आपको अता कर सकता है। इसके बाद ऐसे टॉरस वाले लोग जो कि अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए हिम्मत नहीं कर पा रहे थे कि अपनी मोहब्बत का इजहार करें या अपनी मोहब्बत को शादी तक ले जाएं, इस एतबार से ऐसे टॉरस लोग जो हैं वो अपनी इजहार मोहब्बत की तरफ आएंगे, और ना सिर्फ इजहार मोहब्बत की तरफ आएंगे, बल्कि उस मोहब्बत को हासिल करने के लिए कोशिशों में भी कामयाब होंगे। तो टॉरस वालों को तो इस एतबार से निस्बतन बेशुमार फ़वाइद मिल रहे हैं। ज़बरदस्त। अब इसमें नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आएगा, वो आ जाएगा जेमिनी बुर्ज जोसा। जेमिनी का इटसेल्फ क्योंकि मरकरी इनके ज़हन का मालिक है, इनकी सोच में वसअतें, हिम्मत, हौसला, कॉन्फिडेंस में बरकतें, और इस एतबार से इनके जायचे के चौथे घर में इसका शर्फ होना है, तो इनको ज़िंदगी में ज़ाती प्रॉपर्टी के हसूल की तरफ लेकर जाएगा। अच्छा। इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मसला, कोई ऐसी परेशानी जो कि इनकी ज़मीन से है, प्रॉपर्टी से है, ज़राअत से है, एग्रीकल्चर से है, या ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी में भी रिसेंटली तौर के ऊपर जो सैलाब आया है जिससे उनकी ज़रई ज़मीन को बहुत नुकसान पहुँचा है, तो ये चीज़ अगर उनका ज़ोडिक साइन जेमिनी है, तो चौथे घर में मरकरी का आना उनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे अल्लाह ताला उनके नुकसान का इजाला करना शुरू करेगा। ये चीज़ इनकी ज़िंदगी में निस्बतन एक बेहतर होगी कि वो अपनी ज़िंदगी में दोबारा से हिम्मत हौसले की तरफ आएंगे, क्योंकि जुपिटर ज़हन के घर में है, बिज़नेस का मालिक है, और शराकत का मालिक है, और तवक्कल का मालिक है। तो इनका तवक्कल बड़ा मजबूत और बड़ा स्ट्रॉन्ग होगा, अपने काम को दूसरों के नसीब के साथ, अपनी इज़्ज़त को अल्लाह ताला के ऊपर तवक्ल रखते हुए मज़ीद बढ़ाने की तरफ, और अपनी ज़िंदगी में प्रॉपर्टी, ज़मीन और घर की खुशहाली जो है वो अपनी ज़िंदगी में एंजॉय करेंगे। तो जेमिनी वालों की ज़िंदगी में सवारी की तब्दीली भी है, घर का सुख भी है, फैमिली मेम्बर के साथ इनके बॉन्ड की स्ट्रेंथनिंग भी है, और फिर इनकी ज़िंदगी में हर तरह का वो नुकसान जो कि प्रॉपर्टी का है उसकी रिकवरी की तरफ चीज़ें आना शुरू होंगी। तो जेमिनी वाले इस एतबार से निस्बतन ब्लेस्ड होंगे मरकरी की एक्सॉल्टेड पोजीशन से। अब इस पे अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आएगा तीसरा, वो आ जाता है लियो पुरजस से। लियंस वालों को देखा जाए तो लियंस वालों की ज़िंदगी में मरकरी रूल कर रहा है दो बहुत इंपॉर्टेंट हाउसेस को,
ایک ان کے پیسے کو، اور پیسے کے گھر میں اس نے شرفی پوزیشن پہ آنا ہے. دوسرا رول کر رہا ہے مرکری ان کے ذائچے میں ان کے خواہشات کو، دنیاوی طور کے پر نعمتوں کو، ان کی زندگی میں جو یہ محنت کر رہے ہیں اس محنت کا صلہ ملنے کو. اچھا. تو لینز والے جو لوگ ہیں اپنی زندگی میں اپنی خواہشات کو پورا کرنا شروع کریں گے، اپنی زندگی میں اپنی محنت کا صلہ حاصل کرنے کی طرف آئیں گے. ان کو اپنی زندگی میں چند ایک مخلص لوگ دیکھنے کو ملیں گے، کیونکہ جوپٹر بھی ان کے ذائچے کے 11ویں گھر میں ہے. تو ان کی زندگی میں حلقہ باب ایسا ہوگا جو کہ ان کے لیے نسبتاً بہت اچھی خواہش رکھے گا، بہت اچھی سوچ رکھے گا، بہت اچھی محبت ملنساری والا رویہ رکھے گا. اور ان کے سوشل سرکل میں چند ایک لوگ ایسے ہوں گے جو ان کو فائنینشلی طور کے اوپر بینیفٹ کریں، یا تو مدد کر کے، یا ایڈوائس دے کے، یا ان کے ساتھ مل کے یہ لوگ اپنا کوئی کام شروع کریں گے کہ جس سے فائنینشلی طور کے اوپر بینیفٹس ان کو لازمی طور پہ ملنا شروع ہوں گے. تو اس اعتبار سے یہ میرے پاس تیسرا زوڈک سائن ہے جو کہ لیو ہے. اس کے علاوہ لینز والوں کی زندگی میں دیکھیں تو یہ پیسے کو رول کر رہا ہے، اور پیسے کے گھر میں اپنی شرفی پوزیشن پہ آ رہا ہے، اور اوپر سے ان کا ذہن کا مالک بھی یہیں پہ موجود ہوگا مرکری کے ساتھ. اس چیز کو رول کر رہا ہے کہ یہ اپنی زندگی میں کسی نئے کاروبار کی طرف جائیں گے، کسی نئے بزنس کی طرف جائیں گے، یا اپنی جاب کو تبدیلی یا سوئچ کر سکتے ہیں. پھر مرکری کی یہاں سے بہت اچھی نظر پڑ رہی ہے ان کے ذائچے کے 8ویں گھر کے اوپر، جو کہ ان کی زندگی میں ڈوبی ہوئی رقم کو کیسے ریکور کرنا ہے اس اعتبار سے بھی جو کوششیں کر رہے ہیں اس میں بھی ان کو کامیابی ملتی نظر آئے گی. تو یہ 3 زوڈک سائن جو ہیں وہ اس کیو میں ٹاپ پہ ہیں. اب اس کے بعد جو چوتھا زوڈک سائن آتا ہے وہ اٹ سیلف پھر آ جائے گا ورگو برج السملہ، کیونکہ ورگنز میں ہی اس کو شرف ہونا ہے، اور ورگو کا بیسیکلی یہ سیکنڈ لارڈ پلانٹ ہے ان کے کریئر کا، کاروبار کا، اور ان کی عزت کا. بس یہ میں غور سے سنوں گا. تو مرکری جب ان کے ذہن کے گھر میں ہوگا تو ورگنز والوں کی زندگی میں ان کے کریئر میں اسٹیبلٹی آنا شروع ہوگی، ان کے کریئر میں، کاروبار میں کچھ نئی اپرچونیٹیز آ سکتی ہیں، ان کو کسی طور کے اوپر سے کوئی نئی آفر آ سکتی ہے، کیونکہ جوپٹر آلریڈی موجود ہے ان کی کریئر کے گھر میں، اور کریئر کا مالک ان کے ذہن کے گھر میں ہے. تو یہ اپنے کام کو لے کے بہت زیادہ سنجیدگی کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلیں گے. پھر اس کے بعد ان کے ذہن کے گھر میں ورگو کا آنا، ان کے پاس ایک تو نئے آئیڈیاز ہوں گے، نئی موٹیویشن ہوگی، کچھ نئی چیزوں کی تخلیق ہوگی، نئے چیزوں کی طرف راغب ہوں گے، اور کہیں نہ کہیں پہ اپنی زندگی میں اپنے ساتھ لوگوں کو بھی اٹیچ کر کے، کیونکہ سن نے بھی یہاں پہ ان کے ذہن کے گھر میں آنا ہے، تو لوگوں کو اٹیچ کر کے لیڈ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ٹیم بلڈنگ کی طرف آئیں گے، اور یہ اپنی زندگی میں نہ صرف خود بلکہ لوگوں کو بھی کسی نہ کسی طور پہ شراکت کی بنیاد کے اوپر یا ٹیم بلڈنگ کی بنیاد کے اوپر لوگوں کے نصیب سے بھی بینیفٹ حاصل کرنا شروع کریں گے. تو اس اعتبار سے ورگنز والوں کی زندگی میں بھی شرف عطارد، ان کے اپنے ذہن کے گھر میں آنا، ان کی عزت اور ساکھ میں، مرتبے میں بڑھاوے کی بنیاد کی طرف جائے گا. تو یہ 4 زوڈک سائنز ہیں جو کہ شرف عطارد یا مرکری ان ورگوں کے اعتبار سے نسبتاً کشادگی حاصل کرے گا. ٹھیک. اچھا سر، کسی کے لیے ٹریول ہے؟ ٹریول کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں ٹریولنگ کے لحاظ سے جو زوڈک سائن بنے گا یہ بنتا ہے کیپریکارن برج الجدی. اچھا. کیونکہ کیپریکارنینز کے لیے یہ بیسیکلی ہے ذائچے کے 9ویں گھر کا رولنگ پلانٹ، نصیب کا. اور کیپریکارن کے 9ویں گھر کا حاکم پلانٹ اپنے ذاتی گھر میں آنا اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ان کے کہیں نہ کہیں پہ ابراڈ روحانی یا کام کے اعتبار سے سفر جو ہیں وہ زندگی میں نظر آتے ہیں. ایزی منی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں سب سے زیادہ جو مالی طور پہ بلیسنگز مل رہی ہیں وہ ہے لیو والوں کو. کہ لیو والوں کی زندگی میں نہ صرف ایزی منی بھی ہوگا، کیونکہ ان کے ذائچے میں پیسے کا بھی مالک ہے اور ڈوبی ہوئی رقم کی ریکوری کا بھی مالک ہے. تو آسانی سے جو پیسہ بنانا یا کمانے والا پلانٹ ہے وہ آتا ہے لیو برج.